बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूं सानिया बुखारी। सियालकोट में 2 रोज़ कबल चारवा सेक्टर पर भारतीय फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग के बाद सरहदी इलाकों की क्या सूरत हाल है, जानते हैं अपने नुमाइंदे मुस्तफ़ा अली से, जो इस वक्त हरपाल सेक्टर 0 लाइन पर मौजूद हैं। जी मुस्तफ़ा अली, क्या सूरत हाल है? जी, 2 रोज़ कबल भारतीय फोर्सेस के जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई, माटर गोले बरसाए गए। हरपाल सेक्टर 0 लाइन में इस वक्त मौजूद हूँ, जहाँ पर ये भारतीय फ़ौज ने बुज़दिलाना बिला इश्तियाल फायरिंग करते हुए टारगेट यहाँ पे हरपाल सेक्टर को बनाया और हमारे पाकिस्तान फोर्सेस की जानिब से जवाबी कार्रवाई करते हुए बुज़दिल दुश्मन को भागने पर मजबूर कर दिया। जी, यहाँ पर अगर आपको बताया जाए तो यहाँ पर जन सरेआल, जदेयाल और मज़ीद गांव जहाँ पर इन्होंने फायरिंग की और माटर गोले बरसाए, लेकिन यहाँ के पाकिस्तानी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई की और यहाँ के जो इलाका मकीन हैं उनका अगर जज्बा देखा जाए तो उनका आज भी जज्बा उसी तरह है और वो यहाँ पर मामूल के मुताबिक ज़िंदगी चल रही है। अगर वो कहें उनका कहना है कि अगर अब बारिद बुज़दिलाना ऐसी हरकत करेगा तो हम अपनी पाक फ़ौज के साथ मिलकर इन्हें मज़ीद मुँह तोड़ जवाब देंगे। जी, जंग में एथलेटिक्स के मुकाबला जात का इनेकाद किया गया, जिसमें स्कूलों कॉलेज के अलावा मुख्तलिफ अकेडमीज और क्लबों से बॉयज़ एंड गर्ल्स खिलाड़ियों ने खेलों के मुख्तलिफ कैटेगरीज में हिस्सा लिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ इमरान गुल की इस रिपोर्ट में। माहिर स्टेडियम में मुनक्कदा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में जंग के मुख्तलिफ स्कूल, कॉलेजेस, अकेडमीज और क्लबों से सैकड़ों खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। इस मौका पर 100 मीटर से 1500 मीटर दौड़, हाई जंप समेत दीगर खेलों के मुकाबले करवाए गए। मुकाबलों में शरीक खवातीन का कहना था कि खिलाड़ियों को अपनी सलाहियतों को आजमाने के लिए इस तरह के मौके फराहम करना काबिल सताइश है। और मैंने स्पोर्ट्स में हिस्सा लिया और मैं फर्स्ट पोजीशन हासिल की और मैं इंशाल्लाह आगे भी पोजीशन हासिल करूंगी, अपने मुल्क का नाम रोशन करूंगी। चीफ ऑर्गेनाइजर जमील शफीक का कहना था कि मुकाबला जात का मकसद नए टैलेंट को उजागर करना और नौजवान नस्ल को मनफी सरगर्मियों से महफूज रखना है। इंटरनेशनल लेवल पे भी यहाँ जंग के लड़के मौजूद हैं और बहुत सारी मेहनत कर रहे हैं, बड़ा टैलेंट है यहाँ, हमें उनको उजागर करना है। मेरी सबसे ज़्यादा तवज्जो खेल के मैदानों को सरसब्ज़ और शादाब और उनको आबाद रखने में मिली। और मैं सर शफीक साहब का ये जुमला कभी भी नहीं भूल सकता कि उन्होंने कहा खेल के मैदान आबाद रहे तो इंशाल्लाह हॉस्पिटल हमेशा वीरान रहेंगे। खेलों से ना सिर्फ इंसान चाको चौबंद रहता है बल्कि इससे रोजगार के भी बहुत सारे मौके फराहम होते हैं। मुकाबला जात के इख्तिताम पर कामयाब खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए इनामात भी तकसीम किए गए। इमरान गुल, ब्यूरो चीफ, स्पेशल टीवी, जंग। मरोट में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावल नगर नसीबुल्लाह खान की हदायत पर SHO थाना मरोट मतलूब अहमद की कार्रवाइयाँ जारी। नाजायज़ असलहा रखने वाले मंशियात फरोशों, चोरों, डकैतों और दीगर जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया। मुख्तलिफ मुकदमात में मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए और चोरी शुदा माल बरामद करके मालिकान के हवाले कर दिया गया। मरोट में वाटर सप्लाई कमेटी का मंसूबा करप्शन की कि हम 1 हफ्ते में वाटर सप्लाई का सारा निज़ाम ठीक कर देंगे, ताहाल निज़ाम पहले से भी ज्यादा बिगड़ चुका है। वाटर सप्लाई के रकबे से कीमती दरख्त भी काटे जा चुके हैं। शहरियों का कहना था कि कमेटी की जिम्मेदारी। चूनिया में इलाहाबाद टिम्बर मार्केट में दिन दहाड़े डकैती की वारदात। मोटरसाइकिल सवार डाकुओं ने गन पॉइंट पर ताजरों से नकदी 6 लाख रुपए से जायद रकम और 6 मोबाइल फोन लूट लिए। डकैती का शिकार होने वाले ताजरों ने कसूर देपालपुर रोड टायर जलाकर ब्लॉक कर दिया। ताजरों का कहना था कि तहसील भर में रोजाना की बुनियाद पर डकैती की वारदातें हो रही हैं। पुलिस बढ़ती हुई वारदातों पर काबू पाने में नाकाम हो चुकी है। हाफिजाबाद में साबिक MPA मियां मामून जाफर ताड़र की प्रेस कॉन्फ्रेंस 3 नवंबर को इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का बहुत बड़ा पावर शो करने जा रही है, जिसमें पार्टी अपना मंशूर बयान करेगी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने ब्यूरो चीफ शफकत अली से। जी शफकत, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। आज इस सियासत की दुनिया में एक पार्टी जो इस्तेहकाम पाकिस्तान है वो भी मैदान में है। जो 3 नवंबर को हाफिजाबाद में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो बहुत बड़ा पावर शो जो है वो कर रही है। इस वाले से मेरे साथ साबिक MPA मियां मामून जाफर ताड़ साहब मौजूद है, मज़ीद उनसे जानते हैं। आज जो 3 नवंबर को पावर शो हो रही है इसमें कितनी तादाद होगी?
انشاءاللہ جی ہزاروں میں لوگ ہوں گے، اور موقع پہ آپ لوگ دیکھیں گے کہ ایک بہت بڑا عظیم الشان جلسہ ہوگا، اور بڑے ہوپ فل ہیں. اور آج بھی ہماری پارٹی کا پہلا جلسہ خانیوال میں تھا، تحصیل جو جہانیہ وہاں پر، تو لوگوں نے دیکھا ہے جی، ایک سرپرائز دیا، اور ایک دوسرا سرپرائز انشاءاللہ آپ کو 3 نومبر کو حافظ آباد میں ملے گا. جی 3 نومبر کو استحکام پاکستان پارٹیاں جو وہ آ کر اپنا حافظ آباد میں منشور بتائے گی، اور پاور شو کر کے اپنا جو پارٹی کا منشور ہے اسے بھی بتائے گی. جی گجرانوالہ میں ڈپٹی کمشنر فیاض احمد محل کا تحصیل نوشہرہ ورکا گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول DPS نوشہرہ ورکا کا بھی تفصیلی دورہ، جس میں انہوں نے صارفین کے حقوق کے بارے میں آگاہی سیمینار کا انعقاد کیا اور تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہسپتال نوشہرہ میں طبی سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا، زیر علاج مریضوں کی عیادت کی. ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ کا کہنا تھا کہ مخلوق خدا کی خدمت فلاح و بہبود افسران اپنی اولین ترجیح بنائیں. سلاوالی میں ڈکیتی کی مسلح واردات، ڈکیت گن پوائنٹ پر شہری سے نقدی، موبائل، موٹر سائیکل لوٹ کر فرار ہو گئے. مقامی صحافی کامران خان سرگودا میں زیر علاج والدہ کی عیادت کر کے واپس سلاوالی آ رہا تھا کہ 2 موٹر سائیکل سوار ڈکیتوں نے گن پوائنٹ پر روک کر نقدی، موبائل فون، موٹر سائیکل چھین لیا. اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور ڈکیتوں کی تلاش شروع کر دی. چنیوٹ کے نجی ہسپتال میں ڈیلیوری کے لیے آئی لیڈی ڈاکٹر اور عملے کی مبینہ غفلت سے نومولود بچی دم توڑ گئی. بچی کی ہلاکت پر ورثاء نے میت رکھ کر ہسپتال کے سامنے احتجاج کیا. بچی کے والد نے مطالبہ کیا کہ انسانی زندگیوں کے ساتھ کھیلنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے. ڈیلیوری کی یہاں کوئی سہولت نہ تھی، نہ ہی آکسیجن، نہ ہی کوئی چائلڈ اسپیشلسٹ موجود تھا. چنیوٹ کے CEO ہیلتھ کے مطابق واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا گیا. غفلت ثابت ہونے پر ذمہ داران کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی. جی میرا نام محمد اسد ہے، یہ MD کلینکس ہاسپٹل ہے. یہاں پہ آج میں اپنی اہلیہ کو لے کے آیا ہوں، ان کا ڈیلیوری کیس تھا. تو جب یہاں پہ پہنچے ہیں تو انہوں نے کہا کہ جی اس کا نا نارمل کیس ہو جائے گا، ہم کوشش کرتے ہیں ہو جائے گا. ہم نے کہا ٹھیک ہے سٹارٹ کریں، وہ انہوں نے کر دیا. لیکن یہاں پہ کیا تھا، ہوا کیا ہے کہ جو ان کے پاس ڈاکٹر صاحبہ ہیں، جو ہماری یہ ڈاکٹر کومل شاکر ہیں، یہ پاس ہی نہیں گئی پیشنٹ کے، اور انہوں نے یہاں پہ دائیاں 2-3 رکھی ہوئی ہیں جن کو ابھی انہوں نے یہاں سے بھگا دیا، بیک ڈور سے انہوں نے یہاں سے، ان کو ابھی مجھے پتہ چلا کہ وہ گھر چلی گئی ہیں. وہ رہی ہیں پاس، انہوں نے کوئی پراپر نہ ہیلپ کیا ہے نہ کچھ کیا ہے. وہ ایک عجیب ڈرامہ سا تھا. بس میں تو ابھی میری بچی کی ڈیتھ ہو گئی، وہ جب ڈیلیوری ہوئی، کوئی ان کے پاس پراپر اس کے لیے فرسٹ ایڈ نہ تھا، نہ ان کے پاس CPR کا کوئی پروسیجر تھا، اور آکسیجن وغیرہ کوئی چیز ہی نہیں ان کے پاس. تو ہم تو پرائیویٹ سمجھ کے آئے تھے کہ یہاں پہ شاید سرکاری سے اچھی فیسلٹیز مل جاتی ہیں، لیکن یہاں پہ بھی وہی ضلالت ہے. یہ جو ہے ان کے پاس جو وہ ان کی دائیاں ہیں، ان کے پاس نہ تو کوئی سرٹیفکیٹ ہے نہ کوئی سند ہے. وہ یہاں پہ کر رہی ہیں کیسز. اور ابھی انہوں نے جب ڈیلیوری ہوئی ہے تو تب انہوں نے ہمیں کہا کہ جی بچے کو ڈاکٹر نجم کے پاس لے جائیں اسلامیہ ہاسپٹل میں، وہاں پہ جا کے جی اس کا وہ پراپر ان کو فرسٹ ایڈ ملے گی. وہاں پہ گئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ بیبی ایکسپائر ہو گیا. تو یہ ہے کہ جی میری درخواست ہے اپنے CEO صاحب سے، اور جو باقی ہیلتھ کیئر کمیشن ہے، ان سب سے میری جو ہیلتھ کو ڈیل کرتے ہیں کہ یہ کائنڈلی ذرا ان کے خلاف ایکشن لیں. اگر ان کے پاس پراپر سیٹ اپ نہیں ہے تو اس کو تالا لگائیں. اگر لوگوں کے بچے کیوں مار رہے ہیں؟ یہ ڈاکٹر نہیں ہے، میں ان کو کلر کہوں گا. یہ کلر ہے، انہوں نے میرے بچے کو مارا ہے، کل کو یہ کسی اور کے بچے کو بھی ماریں گے. صادق آباد میں تنظیم الاسلامی حلقہ سکھر کے زیر اہتمام فلسطین کے مسلمان بھائیوں کے حق میں ریلی نکالی گئی، جو حیدری مارکیٹ سے شروع ہو کر مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی پریس کلب صادق آباد جا کر اختتام پذیر ہوئی. مقررین نے اپنے اپنے خطاب میں فلسطین کے مسلمان بھائیوں کے حق میں اظہار یکجہتی اور اسرائیل مخالف نعرے بازی کی. ریلی کے شرکاء نے مختلف پلے کارڈ اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر فلسطین کے حق میں اور اسرائیل کے مخالف نعرے درج تھے. آخر میں ریلی کے شرکاء نے فلسطین کے حق میں دعائے خیر کروائی. ماننا والا گاؤں نتھو والا کا رہائشی 12 سالہ عثمان گزشتہ روز سے لاپتہ تھا، جس کی تلاش جاری تھی. عثمان کی تشدد زدہ لاش گاؤں کے سکول سے برآمد ہوئی. پولیس نے لاش قبضہ میں لے کر تفتیش شروع کر دی. پاکستانی سنی تحریک کشمور کی جانب سے فلسطینیوں کی حمایت اور اسرائیل کے خلاف ریلی مدینہ مسجد سے ڈسٹرکٹ پریس کلب تک نکالی گئی. فلسطینیوں کی حمایت میں فلگ شکاف نعرے لگائے گئے. ریلی میں بڑی تعداد میں پاکستانی سنی تحریک کے کارکنان اور دیگر نے شرکت کی. ریلی میں سیاسی، سماجی اور وکلا برادری سمیت کاروباری شخصیات نے بھی شرکت کی. ریلی مدینہ مسجد سے ڈسٹرکٹ پریس کلب تک نکالی گئی. اس موقع پر شرکاء نے کہا کہ غزہ کی پٹی اور مغربی کنارے پر اسرائیل کے حملے ناقابل برداشت ہیں. اس وقت مظلوم فلسطینی مسلمان امت مسلمہ سے مدد کے طلبگار ہیں.
छांगामांगा में फौतगी पर जाने वाली फैमिली डाकू के हत्थे चढ़ गई। सर्कल भर में वारदातों का सिलसिला बदस्तूर जारी। फौतगी पर जाने वाली फैमिली को डाकुओं ने गन पॉइंट पर लूट लिया। डाकू मलिक आशिक की बीवी से जेवर और दीगर अशिया लूट कर फरार हो गया। दौरान वारदात खवातीन ने मजम्मत की तो जल्दी में डाकू का मोबाइल फोन गिर गया। मुतासरा फैमिली ने डाकू का मोबाइल फोन थाना छांगामांगा के हवाले कर दिया। SHO का कहना था कि मोबाइल फोन की मदद से डाकुओं का जल्द सुराग लगा लेंगे। अपना छांगामांगा स्टेशन के सामने असी आ रहे हैं, फैमिली मेरी नाल है। आए ने 2 मंड भाई तो मोटरसाइकिल उन्होंने दोनों को मोहर ने उन्हें आके गड्डी रोक ली तो मोहर उन्हें कढ़ लैन गुड़ियाँ 2 लाख लै लें, 2 मुर्गियाँ लै लें तो खैर करके वापस चले गए। तो उन्होंने मोबाइल डिग्गा जिस नशे ने मोबाइल डिग्गा तो मोबाइल नहीं फड़िया गया तो नशे ने पैर करके चले गए। मोबाइल सड़े होते साढ़ा नुकसान पूरा किया गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का 131 डिफेंस लाहौर ज़ेबा नाज आल पाकिस्तान फैमिली कोन डॉक्टर्स के सालाना फंक्शन में सदर तारिक महमूद